मेरे दोस्त, मेरे देश प्रेमी भाइयों, हम बुज़ुर्गों से एक वाक़या सुनते हैं। आप भी सुन लो, शायद सुना होगा, ना सुना है तो सुन लो। बड़ी प्यारी वाक़या है। हमारी बुज़ुर्गों से हम एक वाक़या सुनते हैं या फिर सुनते थे। तो वो वाक़या क्या है? एक मुसलमान शख्स, अल्लाह का नेक बंदा, जो अल्लाह की इबादत बंदेगी ज़्यादा करती है, अल्लाह को अल्लाह मानती है, गुनाह का काम बहुत कम करता है। तो ऐसे नेक शख्स को कोई दूसरा शख्स एक मर्तबा रास्ते में दोनों मुलाकात हो गया। तो देखा रास्ते की बाजू में एक साइड में एक दो कुत्ता सोया हुआ था या बैठा हुआ था। तो उस अल्लाह वाले को, नेक व्यक्ति को, और जो दूसरा आदमी था वो कहने लगे, अच्छा बाबू, अब बताओ, एक सवाल का जवाब दो। वो अल्लाह वाले बता रहा था, हाँ बताओ क्या सवाल है। तो वो शख्स जो है वो कुत्ता को दिखा रहा था कि ये कुत्ता बेहतर है, क्या आप बेहतर हो। यहाँ पे एक बात आपको बीच में एक बात बता दूँ। आजकल के दौर में कोई भी पढ़े लिखे व्यक्ति, सर्विसमैन हो या फिर डॉक्टर हो या फिर इंजीनियर हो, प्रोफेसर हो, कोई नेता टाइप का आदमी जिसकी समाज में सम्मान है, कोई ऊंचा पद में है, ऐसे शख्स को अगर कोई उसकी जान पहचान हो, कोई जान पहचान वाला शख्स अगर ये कह दे कि आप बेहतर हो, कि ये कुत्ता बेहतर है या फिर ये बगड़ी बेहतर है, तो वो शख्स जो है गुस्से में लाल हो जाता है ना। क्योंकि इस सवाल को उसने जो है, वो व्यक्ति जो है ठंडे दिमाग से सोचता नहीं है, फटक से जो है वो नेगेटिव सोच में पड़ जाते हैं और जो है डिफेंस में आके वो गाली गलौज करने लगता है या फिर गलत बातें बोलने लग जाती है जी, मारपीट भी हो जाती है। तो हमारा दिमाग जो है इतनी कमज़ोर है। तो जो नेक्स्ट शख्स होगा, जो अल्लाह से ताल्लुक़ जिसका अच्छा होगा, तो उसका जवाब कैसा होना चाहिए ये सुन लो। और हम भी यही जवाब, अगर मुझे कोई सवाल कर ले ऐसा, तो हम भी इसी तरह जवाब देंगे। तो जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, वो उसको जब पूछा गया कि ये कुत्ता बेहतर है अब या फिर आप बेहतर हो, तो उस नेक शख्स ने क्या जवाब दिया? वो मुस्कुराए। वो नेक शख्स का जो ये अखलाक होता है, ये खूबियाँ होती है, ये गुण होती है नेक इंसान का, कि वो अक़ल को इस्तेमाल करेगा, फिर ठंडे दिमाग से उस बात को सोच के जवाब दे रहा है कि ये कुत्ता, तो क्या कह रहा है? उस शख्स ने सवाल किया, आप बेहतर हो, आप अच्छे हो या फिर ये कुत्ता अच्छा है? तो उसने जवाब दिया, अगर हम पहले एक अच्छा इंसान बनना है, फिर एक नेक मुमीन मुसलमान बनना है। तो उस अल्लाह की वली ने, अल्लाह के नेक बंदे ने जवाब दिया, अगर मैं अल्लाह की सही तरीके से गुलामी करता हूँ, अल्लाह की इबादत करता हूँ, अल्लाह के सामने सजदा करता हूँ, अल्लाह की मर्ज़ी में ज़िंदगी गुज़रता हूँ, अल्लाह की विधान जो है कुरान मजीद, अगर उसको मैं फॉलो करके ज़िंदगी गुज़रता हूँ, अल्लाह की भेजी हुई पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं इताअत करने वाला होता हूँ, तो मैं बेहतर हूँ। अगर मैं अल्लाह की नाफरमानी करता हूँ, अल्लाह की विधान को तोड़ता हूँ, अल्लाह की रसूल की सुन्नत को छोड़कर ज़िंदगी गुजर बसर करके शैतान की इताअत करता हूँ, तो मुझसे ये कुत्ता बेहतर है। तो उस शख्स ने फिर सवाल किया, ये कैसे, वो कैसे? तो उसने बताया, अगर मैं फर्मा बरदारी करता हूँ उस रब का
جس نے اس آسمان، زمین، چاند، سورج، ندی، نالا، پہاڑ، پربت، سارے جہان کو بنایا اور اس کتے کو بھی بنایا اور ہمیں بھی بنایا، وہی ایک رب ہے۔ اور اس کا بدھان، اس کا آئین لاگو ہے ہم انسان کے لیے۔ وہ آئین جو ہے قرآن ہے، قرآن مجید ہے جی، فرض عین۔ اگر میں اس کو مان کے چلتا ہوں تو میں جنتی ہوں۔ اللہ کو راضی کر کے میرے لیے انعام کے طور پہ اللہ جنت رکھا ہے۔ اگر میں اس کو توڑتا ہوں، اللہ کی بدھان کو توڑتا ہوں، تو پھر کتا مجھ سے بہتر ہے، کیونکہ کتا کے لیے جہنم نہیں ہے، میرے لیے جہنم ہے۔ اگر میں اللہ کی حکم کو توڑتا ہوں، اللہ کی بدھان کو توڑتا ہوں، اللہ کی حکم کو چھوڑ کر نفس کی غلامی کرتا ہوں، من مانی کرتا ہوں، شیطان کی اطاعت کر کے زندگی گزر بسر کے دنیا سے چلے جاتے ہوں۔ سب کو جانا ہے، موت سب کے لیے ہے جی، ہر بنی ہوئی چیز کے لیے موت ہے۔ انسان کے لیے اللہ نے بدھان دیا ہے الاسلام۔ اگر میں اسلام کو چھوڑ کر زندگی گزر بسر کے دنیا سے جاتا ہوں تو میرے لیے جہنم ہے، جہاں ہر طرح کی مصیبتیں، ہر طرح کی پریشانی، ہر طرح کی تکلیفیں جو کبھی نہ ختم ہونے والی ہے، وہ جہنم ہے ہمارے لیے۔ لیکن تب کتا ہم سے بہتر ہے، کیونکہ کتا کے لیے جہنم اللہ نے نہیں بنایا۔ کتا کے لیے اور سارے جیو جنتو کے لیے جہنم کی گھوشنا نہیں کی ہے، کیونکہ اس کے لیے کوئی بدھان لاگو نہیں کیا ہے اللہ نے جی۔ پھر بھی ہر جانور، ہر چرندے پرندے، جیو جانور جو ہے اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کی غلامی کرتا ہے، اور اس کا بدلہ جو ہے اس کو اللہ دیتا ہے، بدلے میں اس کو رزق دیتا ہے جی، اس کو جو ہے سلامتی رکھتے ہیں، وہ دنیا میں اس کو دیتا ہے، اس کا اجر، اس کا بدلہ۔ لیکن انسان کے لیے اللہ کا بدھان ہے اور اس کے لیے جنت جہنم کا تیاری ہے۔ تو میرے دوست، یہ ایک نیک اللہ کا فرما بردار بندہ کا پہچان ہونا چاہیے۔ تو ہم بھی اسی طرح ہم بھی یہی سوچتے ہیں، اگر مجھے کوئی سوال کر لے اس طرح تو ہم بھی یہی جواب دیں گے۔ اگر ہم اللہ کو راضی کر کے دنیا سے گئے تو ہم کتے سے بہتر ہے، اگر اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزر بسر کر چلے گئے تو پھر کتا ہم سے بہتر ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو میرے دوست، ہماری بات اگر صحیح لگتا ہے، آپ کو صحیح سمجھ میں آتا ہے تو لائک کرو، شیئر کرو، کمنٹ کرو، اپنے دوستوں میں پھیلاؤ، تاکہ ہماری باتوں سے لوگوں کو کچھ سیکھنے کو مل جائے۔ ٹھیک ہے؟ السلام علیکم دوستو۔